नहीं बताएं प्लीज, आप ऐसे क्यों करिए, बता देना प्लीज, लास्ट 1 ईयर से। नहीं नहीं प्लीज। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। डीजी आईएसपीआर और सरफराज बुगटी की जी प्रेस कॉन्फ्रेंस हो चुकी है। पिछले वीलॉग में मैंने आपको तफसील से बताया भी किस तरह तमाम वीडियोस सामने रखी गई हैं, ज़रार कंपनी ने किस तरह कामयाबी से ऑपरेशन किया वो भी बताया गया। अफगानिस्तान से क्या ताल्लुक है, कौन कौन से लोग अफगानिस्तान से मुलव्वस थे, भारत और भारतीय मीडिया का क्या किरदार था, कितने लोगों को बचाया गया, कितने लोग मारे गए, किस तरह से फौज ने इस ऑपरेशन में हिस्सा लिया, वो तमाम चीजें पहले मैंने आपको बताई। लेकिन एक ऐसा सवाल जिसका जवाब नहीं दिया गया, मुबहम दिया गया, या एक मेन सवाल जो पूरी कौम के ज़हनों में है, उसका जवाब क्यों नहीं आया? दाल में क्या कुछ काला है? पहले तो सरफराज बुगटी ने वो ऐसे दिखाया ना कि सब कुछ अच्छा है, कोई मिसिंग पर्संस नहीं है। अगर हैं भी तो वो झूठ बोला जाता है, वो टीटीपी के अपने लोग हैं या वो बीएलए के साथ मिल चुके हैं, लिहाजा मिसिंग पर्सन वाला मामला नहीं है। इंसानी हकूक वाला भी सारा झूठा प्रापेगंडा है और ये सारा मीडिया पर प्रापेगंडा है। इंसानी हकूक का भी बलूचिस्तान में इशू कोई नहीं है। और फिर उन्होंने ये भी बताया कि देखिए, अगर कुछ गलतियां हुई है ना तो वो पिछली हुकूमत में हुई है, हमारा कसूर नहीं है। उन्होंने कहा कि टीटीपी को भी आबाद किया गया पिछली हुकूमत में और इसी तरह से बीएलए के कमांडरों को भी छोड़ा गया पिछली हुकूमत में। हालांकि जो पिछली हुकूमत थी बलूचिस्तान में वो थी बाप पार्टी की और सरफराज बुगटी का भी ताल्लुक उसी जमात से था, जिस पार्टी की हुकूमत थी उसी पार्टी से। ये तो अभी अबूरी हुकूमत में गए, अबूरी हुकूमत को छोड़ा तो उसके बाद ये पीपल्स पार्टी में चले गए और उसके बाद इन्हें वज़ीर आला बना दिया गया। तो लिहाजा उन्होंने कहा कि ये पिछली हुकूमत ने, और फिर जब ये बयान कर रहे थे ना फजाइल के वहां पे तो कोई मसला ही नहीं है, ऐसा है वैसा है, तो एक रिपोर्टर ने सवाल पूछा कि आप ऐसा मत करें, आप जो है ना आप हमें तकलीफ पहुंचा रहे हैं, आप ये किस तरह की गुफ्तगू कर रहे हैं, यानी आपको ये नहीं करना चाहिए, आप किस तरह के दावे या जो गुफ्तगू कर रहे हैं आप ना करें। तो सरफराज बुगटी चढ़ गए, चढ़ाई कर दी सहाफी पे। उन्होंने कहा आप ऐसे सर क्यों हिला रही हैं, चलिए सर हिलाने पे तकलीफ, सर क्यों हिला रही हैं, हम कह रहे हैं आप ऐसी बातें ना करें, हम अपसेट है सहाफी, आपसे ज्यादा अपसेट मैं हूं। सरफराज बुगटी ने कहा मुझसे ज्यादा आप बलूचिस्तान को नहीं जानते, मैं जिम्मेदार हूं, मैं ज्यादा परेशान हूं। तो यानी तलख कलामी भी, जब किसी सवाल का जवाब ना हो, आगे से कोई टोक ले, स्क्रिप्टेड सवाल तो सबको समझ आते हैं ना, लिख के दे दिया, उसके बाद प्रेजेंटेशन चला दी। लेकिन अगर कोई सहाफी आउट ऑफ द बॉक्स जाकर सवाल पूछ ले कि भाई साहब आप झूठ बोल रहे हैं, आप गलत बयानी कर रहे हैं, आप फर्मा बरदारी कर रहे हैं, ऐसा ना करें, तो फिर आप चढ़ाई करते हैं। अब अहम सवाल की तरफ सबसे पहले मैं आता हूं। ये आम लोगों के ज़हनों में सवाल था, पिछले वीलॉग में मैंने भी सवाल उठाया था, आम लोग भी सवाल उठा रहे हैं और लोग जानना भी चाहते हैं, और आज एक रिपोर्टर ने ये सवाल पूछ भी लिया। उन्होंने कहा एक चीज तो सबसे पहले ये बताएं, क्या अभी भी कुछ होस्टेजेस, कुछ मगवी, कुछ यरगमाली बीएलए के कब्जे में हैं? कितने दहशतगर्द मारे गए हैं, यानी इसकी जरा तफसील बताएं, क्या अभी भी होस्टेजेस हैं? डीजी आईएसपीआर ने बताया, देखिए उन्होंने कहा कि 26 एहलकार, 26 टोटल लोग ना शहीद हुए हैं, मुसाफिर और सारे 26 शहीद हुए हैं। और उन्होंने कहा पहले हमने तादाद कम बताई थी, अब इतलात आई है तो ज्यादा, यानी अब मैंने अपडेट कर दिया, 26 लोग शहीद हुए हैं, 18 आर्मी और एफसी एहलकार शहीद हुए हैं, 3 रेलवे और 5 सिविलियन शहीद हुए हैं, यानी टोटल उन्होंने कहा 26 शहीद हुए हैं, 37 जख्मी हुए हैं, और टोटल वो लोग जो बाजियाब किए गए हैं उनकी तादाद बनती है 354, 354 टोटल बनती है। तो उन्होंने कहा कि अब इस सवाल का जवाब जो है वो सरफराज बुगटी देंगे। आईएसपीआर ने इतनी गुफ्तगू की, उन्होंने गुफ्तगू रोक दी, उन्होंने कहा आप ऐड करेंगे बुगटी साहब, यानी वो रुक गए, उन्होंने इस सवाल का जवाब नहीं दिया कि क्या स्टिल। उन्होंने ये भी जरूर बताया कि वो जी आए, शुरू में ही उन्होंने कुछ टोलियां बना दी थी,
کچھ لوگوں کو ٹرین کے پاس ہی روک لیا تھا, کچھ لوگ ان کے پاس رک گئے تھے, کچھ کو لوگ لے کر وہ آگے چلے گئے اور آگے بھی جا کر ان کو ہم نے آئیڈینٹیفائی کر لیا, مار دیا, یہ کیا وہ کیا. 33 مارے گئے ہیں لیکن اصل تعداد ان کی زیادہ تھی. واضح جواب بالکل ڈی جی آئی ایس پی آر نے دیا کہ وہ جن کو آگے لے کر گئے تھے کیا ان کو بھی بازیاب کروایا گیا یا نہیں کروایا گیا, یا جن کو لے کر چلے گئے ان کو لے کر چلے گئے. اب آتے ہیں یہاں پہ سرفراز بگٹی صاحب. انہوں نے کہا کہ جو ٹوٹل ٹکٹیں ایشو ہوئی ہیں نا کوئٹہ سے, وہ ہوئی ہیں 425 ٹکٹیں. اور انہوں نے کہا کہ ضروری نہیں جب کوئٹہ سے ٹکٹ ایشو ہوئی ہے تو کوئٹہ سے ٹرین کے اندر سوار بھی ہوگا, ہو سکتا ہے کوئی سبی سے کسی نے بیٹھنا تھا, ہو سکتا ہے کسی نے آگے سے بیٹھنا تھا. حالانکہ عام طور پہ جس اسٹیشن سے ٹکٹیں ایشو ہوتے ہیں وہیں سے بیٹھتے ہیں, ورنہ کسی نے سبی سے بیٹھنا ہے تو وہ سبی سے ٹکٹ کٹوائے گا, کسی نے ڈیرہ غازی خان سے بیٹھنا ہے تو وہ ڈیرہ غازی خان سے ٹکٹ کٹوائے گا, وہ کوئٹہ سے نہیں کٹوائے گا. بہرحال انہوں نے کہا کہ ہو سکتا ہے کچھ لوگ رستے میں اسٹیشنوں پر اتر گئے ہوں. حالانکہ کوئٹہ سے ٹرین چلی اور اس نے پشاور جانا ہے, محض 80 کلومیٹر سفر کر کے کون اترے گا, سوال اٹھتا ہے. اب اگر کیلکولیشن نکالی جائے ان کے مطابق بھی جو انہوں نے بتایا ہے کہ جی 425 لوگ جو ہے نا ٹوٹل جنہوں نے ٹکٹیں لی, حالانکہ پہلے تعداد 450 کی آئی تھی, چلیں 425 ٹکٹیں ایشو ہوئی وہ کہتے ہیں ریکارڈ کے مطابق. اور کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ یہ جہاز والا تو معاملہ نہیں ہوتا نا کمپیوٹرائز, نہ کوئی بورڈنگ پاس ہوتا ہے کتنے لوگوں نے ٹکٹ خریدا تھا جہاز کا اور اتنے بیٹھے ہیں, تو یہ مینوئل طریقہ ہے, 20% کمپیوٹرائزڈ ہے, سوری. تو بہرحال 425 اس میں سے مائنس کر دیں 26 لوگ جو شہید ہوئے ہیں, پیچھے کتنے بچے 399, اور آپ نے بازیاب کتنے کروائے ہیں 354. 45 ابھی بھی وہ لوگ بچتے ہیں, 45 ان کے مطابق بھی, کہ جو نہ تو شہیدوں میں ہیں نہ بازیاب ہونے والوں میں ہیں. تو یہ ایک معمہ ہے, 45 کدھر گئے, کیا وہ ابھی بھی, کیونکہ مبہم جواب دیا گیا. اور سرفراز بگٹی کا ہو سکتا ہے, کیونکہ کل بھی ہم نے ایک دو لوگ بازیاب کروائے, ہو سکتا ہے کچھ اکا دکا, ہو سکتا ہے اکا دکا ہوں. اگر آپ اتنے کلیئر نہیں ہیں, اگر آپ کے پاس ریکارڈ نہیں ہے کہ راستے میں اتنے نکل گئے تھے یا اتنے بیٹھے نہیں تھے, اتنوں نے آگے سے بیٹھنا تھا, پھر پریس کانفرنس آپ کیا کرنے کے لیے آئے تھے؟ واضح مائنڈ کے ساتھ آتے ہیں نا. تو 45 تو اس حساب سے بھی لوگ بنتے ہیں جن کا کچھ پتہ نہیں آیا کہ وہ سفر ہی انہوں نے نہیں کیا, آیا وہ راستے میں ہی اتر گئے, آیا وہ ابھی بھی بی ایل اے کی حراست میں ہے یا نہیں ہے. تو یہ وہ اصل سوال تھا جو پوچھا جا رہا تھا, جس کا جواب نہیں دیا گیا, اور پھر تلخ کلامی اور سارے معاملات کی نظر ہو گیا, اور کہا گیا اکا دکا ہو سکتا ہے میں بھی, اور تعداد زیادہ تھی, سب دہشت گرد نہیں مارے, 33 مرے ہیں, تعداد زیادہ تھی اور باقی لوگوں کو شاید لے کے نکل گئے ہوں, یا جو بھی ہوا ہے یہ کہانی تو ہو گئی ہے. یعنی اب اس کو ظاہر ہے پاکستان میں بات کرنا بھی تو مشکل ہے نا, بات کریں گے تو کہیں گے پراپیگنڈا ہو رہا ہے, جھوٹ بولا جا رہا ہے, نفرت پھیلائی جا رہی ہے. لیکن دال کے اندر کالا ضرور ہے, یہ دال مکمل کالی نہیں بھی ہے نا, کچھ نہ کچھ اس میں چیزیں ہیں. دوسری طرف آج بڑی تعداد میں, جی بڑی تعداد کے اندر حیدرآباد میں پی ٹی آئی کے وکلا کی جانب سے زبردست احتجاج کیا گیا ہے. دریائے سندھ کے پانی کی تقسیم کے خلاف یہ احتجاج کیا گیا. کچھ لوگ دریا پر بھی پہنچے, وہاں پر پہنچ کر بھی جہاں سے نہریں نکالے جانی ہیں وہاں پر بھی احتجاج کیا گیا. یعنی بڑی تعداد کے اندر وکلا تھے, کالے کوٹ میں پہنے ہوئے تھے, تو وہ احتجاج کے اندر شریک ہوئے ہیں. اور پھر اسلام آباد میں آج ایک اہم ملاقات بھی ہوئی ہے. اسلام آباد بار ایسوسی ایشن کے نو منتخب کابینہ نے وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ سے ملاقات کی ہے. اس سے پہلے یہی نئی کابینہ جو آئی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی, وہ سرفراز ڈوگر اینڈ کمپنی کے ساتھ ملاقات کر چکی ہے. حالانکہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار نے, آج تو لاہور ہائی کورٹ بار نے بھی چیلنج کر دیا نا, وہ 5 ججز کے ساتھ کھڑے ہوئے سینیئرٹی والا جو میٹر ہے. تو اسلام آباد ہائی کورٹ بار نے ایک طرف چیلنج کیا ہوا ہے, ایک طرف انہی ججز سے ملتے ہیں, اور انہی ججز کو لگانے والے اعظم نذیر تارڑ اینڈ کمپنی ان سے بھی ملاقاتیں کرتے ہیں. تو لہٰذا آپ یعنی دونوں طرف کھیل رہے ہیں, آپ حسین کے لشکر میں بھی ہیں, آپ یزید کے لشکر میں بھی ہیں. یعنی آپ ظاہر تو آپ مفادات کے ساتھ ہیں نا, تو آپ یعنی کیا کر رہے ہیں. پھر آج ایک اہم سوال ڈی جی آئی ایس پی آر سے یہ بھی پوچھا گیا کہ کیا یہ انٹیلیجنس ایجنسیز کا فیلئر نہیں تھا؟ اتنا بڑا حملہ ہو گیا نا, ذمہ دار بھی تو کسی پر ذمہ داری تو بھی ڈالے نا. بندوقیں افغانستان سے آ گئی, افغانستان انٹرفیئرنس کر رہا ہے, افغانستان سے لوگ آتے ہیں, بھارت ٹرین کرتا ہے, لیکن یہاں پہ بھی تو کسی کی ناکامی تھی نا. تو ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ دیکھیں
इंटेलिजेंस एजेंसियां दिन रात काम करती हैं। सरफराज बुगटी ने बताया कि क्योंकि 44% जो है वो बलोचिस्तान है, पाकिस्तान का हिस्सा, बड़ा इलाका है, कई की किलोमीटरों तक रिहायश ही नहीं है, उसको यानी सारे को रेस्क्यू करना और सारे को देखना बड़ा मुश्किल काम है। और उन्होंने कहा कि DGISPR ने कहा कि इंटेलिजेंस एजेंसियां दिन रात काम कर रही हैं, और अगर आप ये कहें कि उनका फेलियर है, अगर आप कहें कि इंटेलिजेंस एजेंसियों का फेलियर है, तो फिर ये ज्यादती होगी और इस तरह आप उनके हौसला शिकनी करेंगे। यानी वो बेचारे काम कर रहे हैं और आप कहेंगे कि नाकामी है, तो फिर इस तरह तो ज्यादती होगी ना फिर वो। और सरफराज बुगटी ने कहा कि देखिए, अगर आप 9 गोल रोक लेते हैं, 9 हमले नाकाम बना देते हैं, यानी तो वो किसी को नजर नहीं आते, मगर एक गोल जो नहीं रुक पाता, और वो बड़ा गोल इस तरह का जिसमें इतने लोग मारे जाते हैं, तो वो कहते हैं वो सबको नजर आता है। यानी जो एजेंसियों की कामयाबी है वो नजर नहीं आती, जो नाकामी वो नजर आती है। तो बहरहाल जिम्मेदारी का तायुन नहीं किया गया और जो वाज़ह सवाल था उसका आज जवाब नहीं मिल सका। पाकिस्तान